डॉक्टर सुलेमानी जी प्रोग्राम की शख्सियत के साथ। नाज़रीन, आप देख रहे हैं कि हमारा सफ़र मुसलसल 4 साल कंप्लीट करके 5वें साल में हम चल रहे हैं। नाज़रीन, आपको पता है कि सर्दी हो, गर्मी हो या बरसात का आलम हो, आप देख रहे हैं कि हम हर उस नोटेबल शख्सियत के पास जाते हैं जिसको सुनने के लिए आप बेताब होते हैं। नाज़रीन, आप देखा था कि 2025 में हम पूरा आपको उमरकोट, बद्दीन, थरपार का पूरा हमने आपको विजिट कराया था। वहाँ की जो भी टाउन कम्युनिटी, म्यूनसिपल कम्युनिटी, MNA, MPA से लेकर हर उस नोटेबल शख्सियत से हमने आपको गुफ्तगू कराई थी। और नाज़रीन, आप देख रहे हैं कि हम ड्यूरिंग रमज़ान के दौरान आपको पता था कि हम ठट्टे और सिजावल में मौजूद थे। ठट्टे के जो भी यूसीज टाउन थे वो हमने आपको गुफ्तगू कराई थी। और नाज़रीन, हमने एक टाउन में मैंने जिक्र किया था, टाउन घोड़ाबारी का मैंने आपको जिक्र किया था। टाउन चेयरमैन रमज़ान पवार साहब की जो कारकर्दगी मैंने आपको जिक्र किया था कि यहाँ पे जो भी टाउन है इस टाउन में बेहतर काम हुए हैं। तो नाज़रीन, आज हम फाइनली खुश नसीब हैं, उस टाउन चेयरमैन के साथ मौजूद हैं। चलते हैं उस पर सर तरफ कराते गुफ्तगू आपसे। सर अस्सलाम वालेकुम। सर, आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया। अच्छा सर, हमारा आने का मकसद ये होता है कि हम कोशिश करते हैं कि जो बंदा काम करे ना सर, एप्रिशिएट उसका हक होता है। बिल्कुल। ड्यूरिंग रमजान के दौरान पूरी दुनिया ऑफिस से लीव कर जाती है और उनको ये कहना होता है कि रमजान है। लेकिन मैंने देखा था कि आप रमजान के माह में भी आप फुल टाइम दे रहे थे, कभी DCC मीटिंग, कभी वहाँ, कभी ऑफिस आना, यहाँ आना। तो ये आपके लिए और हमारे लिए बात से फख्र की बात है। तो मैं ये कहूँगा कि आपकी खानदानी जो प्रोफाइल है, क्योंकि आप उस कम्युनिटी से ताल्लुक रखते हैं जिस कम्युनिटी को पूरी दुनिया मानती है, पावर कम्युनिटी, और चीफ सरदार मरदूर खान पावर हमारे सिंध का एक असासा थे, तो उस कम्युनिटी से आप बिलोंग भी करते हैं। तो मैं ये कहूँगा कि आपका यहाँ पर फैमिली बैकग्राउंड और सियासी शुरुआत कैसे हुई थी, वो आप नाज़रीन को बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं रमज़ान पवार। बेसिकली तो हमारे दादा परदादा मेरे वालिद साहब पीपल्स पार्टी भुट्टो साहब के दौर से आ रहे हैं, शुरू से आ रहे हैं। ये घोड़ाबारी मेरे ख्याल में पहले 1 पोलिंग थी, अभी 4 पोलिंग हो गई है। 4 पोलिंग हो गई है। तो शुरू से पीपल्स पार्टी जीत के आ रही है। तो यहाँ मुशर्रफ का दौर आया, जिया का वगैरह वगैरह जो भी दौर आया है उसमें पीपल्स पार्टी है। बात हो रही थी खानदानी प्रोफाइल के हवाले से। हाँ, मैं यही बात तो बोल रहा हूँ। तो जब जन्नत जिया का या मुशर्रफ का जो भी दौर आया, तो ये घोड़ाबारी ऐसी है, वहाँ कभी भी हारी नहीं है, जीती यहाँ से पीपल्स पार्टी। तो मेरे वालिद साहब 2000 में फौत हो गए, 2000 के बाद मैं आ गया। सही। उनके बाद मुझे पार्टी ने 2017 का ओहदा दिया, तालका सदर जो घोड़ाबारी का है वो दिया है। अभी 2017 में मुझे, 2016 में वाइस चेयरमैन पिछले पीरियड में रहा हूँ। अभी पार्टी ने मेहरबानी की है, मतलब बेसिक रूट से आप आए। हाँ, सही। अभी पार्टी ने, चेयरमैन साहब ने मेहरबानी की। अभी 2023 में जो वल्दियाती इलेक्शन थी उसमें मैं पार्टी टिकट मुझे चेयरमैन की दी है। सो इंशाल्लाह चला रहे हैं। आगे सारी मेहनत है हाजी साहब की। हाजी साहब इनका हाउस है इधर रामन हाउस। तो हाजी साहब की यही है क्वालिटी, तो भी अच्छे बंदे सिलेक्ट उसने किए। मतलब हाजी साहब ने जो भी टीम सिलेक्ट की वो बेहतर। हाजी साहब के इशू पर भी आए, क्योंकि 2 सालों में हाजी साहब ने जो ड्यूरिंग इलेक्शन के दौरान वादा किया था, मुझे याद है कि 2 साल में मैं ठट्टे को एक ऐसा बनाऊंगा कि बिल्कुल वो हाजी साहब ने वादा पूरा किया, उस पर आएंगे। अच्छा सर, बात करते हैं घोड़ाबारी। जी बोले। मेरा ख्याल है तो थोड़ा इस चीज पर भी नजर डालें। ये घोड़ाबारी मतलब नाम कैसे पड़ा या इसकी तारीख क्या बता रही है? तारीख का ज्यादा पता तो मुझे नहीं है, बाकी है बेसिकली इधर मंदिर था। मंदिर, सही। बंदर था, घोड़ाबारी का बंदर था। फिर अंग्रेज आते थे इधर। घोड़ाबारी जो बारी, अभी वो बारी की निशान है, उसकी जमीन पड़ी है नक्शे में। अच्छा। तो घोड़ा बड़े बांधते थे बंदरगाह में, जो हमें घोड़े से होती थी, सामान वगैरह शिफ्ट होते थे, लेके आते थे। तो घोड़ाबारी का नाम पड़ा है इससे, घोड़ाबारी। अच्छा सर, ज्यादा मुझे पता उनकी हिस्ट्री का नहीं है, भाई ये बड़ों से सुन के आ रहे हैं। घारो टाउन मैंने विजिट किया है, साकरो विजिट किया है, गारो टाउन विजिट किया है, और माशाल्लाह आपका भी मैंने विजिट किया है। जब अगर बजट की देख रहे हैं तो माशाल्लाह जिन लोगों की करोड़ों रुपए बजट है उनके काम भी हैं, लेकिन छोटी सी बजट में
آپ نے اتنا کام کیا ہے, اس کے پیچھے آپ کا سیاسی عشق کہیں یا کوئی اور چیز کہیں؟ ہمارا ایم پی صاحب ہے, منسٹر صاحب حاجی علی حسن زرداری صاحب, ان کا حکم ہے تو بابا کام کرنا ہے. صحیح. چاہے 10 لاکھ بچتے ہیں چاہے 20 لاکھ بچتے ہیں, اس میں کام کرو. تو اس کے وجن سے ہم چل رہے ہیں. میری تو 82 لاکھ روپیہ بجٹ ہے, قریباً 7 لاکھ کے اندر سیلری ہے, منتھلی جاتی ہے. ان کے علاوہ چھوٹے چھوٹے میں پلان بنا کے این آئی ٹی میں کوٹیشن وغیرہ کچھ بھی نہیں کرتا, این آئی ٹی بناتا ہوں. 8 US پلان لگائے ہیں میں نے, مختلف جو بھی ٹاؤن کے بڑے بڑے گاؤں اس میں نے لگائے ہیں. زبردست. ان کے علاوہ آپ عیدگاہ بنا لی, یا ویٹنگ شیڈ بنا لیا, یا 90 نام اللہ کا نام جو بنا لی. ابھی 20 دکان میں نے چھوٹا شاپنگ سینٹر ہے, وہ بھی ٹاؤن کمیٹی کا اسی بجٹ میں بنایا. ٹاؤن کی بجٹ سے آپ نے 20 دکان بنائی؟ جی یہ سامنے ہے, بجٹ کے بنائے. زبردست. ان کے علاوہ مقام کی جو ہے کمپاؤنڈ وال 3000 فٹ وہ میں نے بنایا. کافی جو بھی تھوڑا تھوڑا وسائل کر کے میرا یہی خیال ہے تو میں کچھ عوام کے لیے کروں. میرا خیال میں میرے 5 سال کے ٹائم میں آپ یہ دوسرے یا تیسرے ٹاؤن چیئرمین ہیں جن کے ایسے کام ہے. دل بہت خوش ہوتا ہے جب بھی کہیں پہ کام ہوتا ہے تو دیکھیں نا. اچھا سر, جو میرے نظریہ ہے, میرا نظریہ یہ ہے کہ ایک تعلقے میں چیئرمین ہے یا یو سی میں چیئرمین ہے, عوام کے جو بھی مسئلے ہیں, چاہے زمینی مسئلے ہو, گھریلو مسئلے ہو, پولیس کے مسئلے یا اوورآل جو بھی مسئلے ہیں, حل بھی چیئرمین کرتا ہے. اگر چیئرمین نہ ہو تو یہ عوام بہت سارے مسئلوں میں پھنس بھی سکتی ہے. بالکل سر. لیکن اس کے باوجود بھی عوام کے ذہن میں یہ سوال کیوں ہے کہ چیئرمین بجٹ کھا جاتا ہے؟ ابھی میں تو سوال سے کیا بات کروں, بندوں کی نیت کے اوپر ہوتے ہیں. نیت اچھی ہوئے تو یونین کونسل والا بندہ بھی کچھ کر سکتا ہے. بالکل صحیح. ابھی ان کا اپنا مسئلہ ہے. میں تو اپنی میری جو میری یونیورسٹی ہے وغیرہ ان کے حساب سے میں کام کر رہا ہوں, عوام کو ریلیف دے رہا ہوں. زبردست. آپ تو قابل تعریف ہے, آپ کی تو بات نہیں, لیکن یہ اوورآل بلدیاتی نظام کے اوورآل چیئرمینوں پر الزامات ہے کہ بجٹ کیا اس میں حقیقت ہے؟ نہیں تو وہ دیکھیں جو کرے گا تو اسکرین کے آگے آ جائے گا, جو نہ کرے گا تو. اچھا سر, مجھے آج نا موقع ملا ہے کیونکہ آپ کا سیاسی عشق دیکھ کر اور بلدیاتی نظام کو بہتر پرووائڈ دے کر ایک سوال کرا. میرے خیال میں سر ہم اس سارے سسٹم کو بی ڈی کہہ سکتے ہیں. سوری, اس سارے سسٹم کو بلدیاتی سارے سسٹم کو ہم بی ڈی کہتے ہیں نا. جی جی کہ میں بی ڈی کا میں چیئرمین ہوں. جی جی. یہ بی ڈی کس چیز کا شارٹ فارم ہے؟ بی ڈی ہے لوکل گورنمنٹ کا, انگلش کا ورڈ ہے بی ڈی. مجھے بی ڈی کا مطلب نہیں, لوکل گورنمنٹ. چلو اس کو لوکل گورنمنٹ, چلو اس کو چھوڑتے ہیں کیونکہ پروگرام میں بتانا بہتر نہیں رہے گا. اچھا سر, آپ کو بتائیں کہ ڈیورنگ الیکشن کے دوران بلال صاحب کی ہر تقریر کا اشارہ یہ تھا کہ مجھے بلدیاتی نظام بہتر چاہیے, جس کے لیے بلال صاحب نوجوان لے کر آئے. کیونکہ میں نے سندھ و بلوچستان تک وزٹ کیا ہے تو زیادہ تر بلدیات میں نوجوان لے کر آئے ہیں. بالکل. لیکن اس کے باوجود بھی یہ بلدیاتی نظام وہ نہیں بن رہا جو بلال صاحب چاہتے ہیں. اس میں کمی چیئرمین بجٹ پاور کی. بالکل. چیئرمین صاحب کا ہمیں سالانہ رپورٹ لے رہا ہے تو بھی کیا کیا ہم نے کام کیا ہے تھرو سندھ کے صدر نثار کھوڑے صاحب کے ساتھ. صحیح. ہمیں لے رہا ہے بھی این آئی ٹی کیے تھے, این آئی ٹی کے 2 کام جو آپ نے کیے ہیں تو ان کی کاپی لگاؤ, ان کی پکچر بناؤ, اچھے کیا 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 ہے. وہ چیئرمین تو کر رہا ہے, کچھ جگہ جو بالکل بلدیاتی کام A1 کر رہا ہے, باقی کو 20% کو ہوگا. اس میں تو دیکھو سارے تو چیئرمین ایک جیسے نہیں. میرے خیال میں پھر بھی تھوڑی بجٹ کی کمی محسوس ہو رہی ہے. بجٹ تو ہوگی, کمی ہے بالکل. تو اس حوالے سے تھوڑا کام, لوکل گورنمنٹ ملازم زیادہ ہیں, دیکھو زیادہ ہے, 80% کو آپ کی چلی جاتی ہے سیلری, تو 20% میں بندہ اتنی معاملات. اچھا سر, 3 سال کمپلیٹ ہونے جا رہے ہیں. 3 سالوں میں اگر میں آپ کی کارکردگی کا ذکر کروں تو وہ کس حساب سے کروں؟ 3 سالوں میں آپ نے کیا کیا کام گھوڑا باری میں کیے ہیں تاکہ لوگوں کو بتانا ضروری ہے. عوام کی نظر چیئرمین پر ہے, پارٹی کی نظر میں چیئرمین پر ہے, ہر بندہ یہ کہتا ہے کہ یہ چیئرمین کیا کرتا ہے. تو آپ نے 3 سال میں کیا کیا؟ سر میں نے جو 3 سالوں میں کیا ہے آپ کو پہلے بتا چکا ہوں. 8 میں نے US پلان لگائے. زبردست. ہماری واٹر سپلائی سامنے اس کو میں نے ریپیئر کیا ہے. زبردست. ان کے علاوہ جو 20 دکان میں نے شاپنگ سینٹر بنایا وہ ٹاؤن کی بجٹ میں ہے. صحیح. ویٹنگ شیڈ ہو گئے, ایک بنایا ہے 90 نام اللہ کا نام ہے ان کے, وہ ایک ٹاور لگایا ہے. ان کے علاوہ دوسرا بھی 2 ویٹنگ اور لگا رہے ہیں. ادھر یہ مین اسپتال ٹاکر اسپتال ہمارے سامنے دی وہ بن رہی ہے.
वहाँ लगा रहे हैं। ईदगाह हो गई, ऑफिस मैंने रिपेयर कराई है। जबरदस्त। ऑफिस में मैंने पहले खंडर था, अभी जैसे मैं आया उसको रिपेयर कराई है। दरगाह है जुम्मन शाह बुखारी, उनका मुकाम अकादमी हमारा, वहाँ मैंने 3000 फुट कंपाउंड वाल लगाया है। जबरदस्त। इंशाल्लाह और भी मेरा जैसे बजट ज़्यादा होगी तो इंशाल्लाह आगे और भी आवाम के भलाई में काम करेंगे। अच्छा सर, सब कोई काम करता है, उसके पीछे अपनी सोच होती है, अपने ख्याल होते हैं, अपने ख्वाब होते हैं। हर बंदा चाहता है कि अगर मुझे सियासत में मौका मिले तो मैं थोड़ा अपने लिए भी कुछ करूं, लेकिन जितना आपने किया है तो इसमें तो मेरे ख्याल में सो आपको तो कुछ भी नहीं बचता होगा, सिर्फ आपने लगाया ही है। इसके पीछे मतलब क्या खुराक है? हर बंदा चाहता है सर मैं अपने लिए कुछ बनाऊं, ये एक जेन्युइन बात होती है। आप नौजवान भी है, जरूरत आपको भी है, बंगला आपको भी चाहिए, गाड़ी आपको भी चाहिए, बैंक बैलेंस आपको भी चाहिए, लेकिन इतना बड़ा काम आपने इतनी बजट में किया है, जिनकी 2-2, 3-3 करोड़ बजट है, उन लोगों ने काम नहीं किया है। मुझे अल्लाह ताला ने सब कुछ दिया है। सही। हमारे जो माइटे वगैरह वो ज़मीन वमीन छोड़ के गए हैं, हम वहीं अपना जो गुजर बसर करते हैं। बकाया मुझे टाउन का नहीं 1 रुपया चाहिए, नहीं मैं अपनी जाती 15,000 जो है मेरा तनख्वाह है, सिर्फ 15,000, 100 भी मैं खर्च नहीं करता हूँ, मस्जिद में दे देता हूँ। माशाअल्लाह, वो भी नहीं करता। जबरदस्त। अच्छा सर, मेरा तज़रिया है कि आप खुश नसीब हैं, क्योंकि आप हाजी अली हसन जरदारी साहब के आपके हल्के के वो यहाँ के MPA भी हैं। जी जी। तो ये भी आपकी खुशनसीबी की बात है, क्योंकि मुझे याद है कि हाली साहब ने रेडियो इलेक्शन में बात किया था कि मुझे मौका दे, मैं आपके ठट्टे को बेहतर बनाऊंगा, और वो हाजी साहब ने अपना वायदा पूरा भी किया। बिल्कुल। ज्यादातर ये वायदे MNA MPA करते हैं लेकिन पूरा नहीं करते हैं। हाजी साहब की ऐसी खासियत? हाजी साहब एक ऑनेस्ट बंदा है, मोमिन बंदा है। उसने जो वायदे किए हैं मेरे ख्याल रोडों रस्तों का यहाँ जाल बिछा दिया। बिल्कुल ऐसा ही है। अभी मैं गिनती करूँ तो मैं गिनती पूरी करती नहीं, हमने पूरा विजिट किया है। उसके बाद पब्लिक हेल्थ में आओ, हेल्थ की स्कीम है, वाटर सप्लाई जो कदीमी उसके टी-15 हो गया, दूसरे हो गए, बहुत वाटर सप्लाई हमें स्कीम दी है। ये सामने भी तुम्हारे ताबका अस्पताल अभी इंशाल्लाह जून में स्टार्ट हो जाएगी। ये बड़ा घोड़ाबारी को आवाम को हाजी साहब ने तोहफा दिया है। माशाल्लाह जबरदस्त। ठीक है, हम उनके साथ हैं। देखो ये हाजी साहब का हाउस है। बिल्कुल सही। ये कम से कम 15-16 घंटे में बैठता हूँ हाजी साहब के हुक्म से, भी आवाम की खिदमत करो। हाजी साहब से जितना बात करो उतनी कम है। बिल्कुल ऑनेस्ट बंदा, एप्रिशिएट के लायक भी है हाजी साहब, ऑनेस्ट बंदा है। बिल्कुल बिल्कुल। उसने काम जो वायदे किए उससे डबल करके दिया है। अच्छा सर, आपको पता है कि पार्टी एक चीज़ पर बड़ा एक्शन ले रही है, वो है मंशियात। जी जी। आपको पता है कि रिसेंटली मैडम फरल साहबा ने मीटिंग भी की और टाउन चेयरमैन को पाबंद भी किया कि आप निशानदेही करें, लेकिन उसके बावजूद भी मंशियात नौजवान नस्ल खा चुकी है, आगे बढ़ रही है, ये कंट्रोल नहीं हो रही है, इसकी क्या वजूहत है? मंशात देखो, मैं तो मंशात के शुरू खिलाफ हूँ। थराई एक मंशात, बिल्कुल सही। सारे बंदे घोड़ाबारी को पूछ लो, मैं कभी थराई के लिए या मंशात की कोई बंदा आता है उनको जाओ, सपोर्ट नहीं करते, सपोर्ट नहीं करते। जबरदस्त। यहाँ सिस्टम चलता है। अभी मेरे का न्यू SP आया है, उसने बहुत सख्ती की है। अल्लाह करे पार्टी का भी यही हुकूमत, भी मंशात अतीफ फरियाल का यही हुक्म है, पार्टी का है, चेयरमैन साहब का, सबका हुकूमत मंशात खत्म हो। अभी उनके काम चल रहा है, इंशाल्लाह मंशात खत्म हो, लेकिन खत्म तो होनी चाहिए। नौजवान नस्ल बिल्कुल तबाह हो रहा है। अच्छा सर, आपका दूसरा पहलू है जमींदारी। जी जी। कहते हैं कि जब भी नून लीग की हुकूमत आती है तो जमींदार पर भारी पड़ती है, और 4 साल से जमींदार का माशी कत्ल किया जा रहा है रेट ना देकर। बिल्कुल। इस बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? जमींदार देखो, मंडी है, मंडी ऊपर नीचे हो जाती है, बाकी जो मेहनत करता है वगैरह अपनी खेत में या जमीन में मेहनत करता है, हमें रोजी रोटी मिल रही है। सही। हमारे खुद अभी 12-13 एकड़ पान के फार्म है। बिल्कुल सही। उसमें इंशाल्लाह रोजी हमें A1 मिल रही है, जबरदस्त मिल रही है। बकाया मंडी है, कभी 19-20 हो जाते हैं, रेट ऊपर चले गए तेल के या खाद के वगैरह हो गए। उनसे अलावा फिर भी जो छोटा काश्तकार है उनको बिल्कुल लासेस है, बाकी जो मेहनत करता है वगैरह करता है। अच्छा, आपको पता है कि सर मोहतरमा की शहादत के बाद पीपल्स पार्टी कन्वर्ट हुआ आसिफ जरदारी साहब। बिल्कुल। आपकी नज़र में आसिफ अली जरदारी साहब ने पार्टी को उस लेवल तक संभाला जो मोहतरमा का ख्वाब था? बिल्कुल मोहतरमा ख्वाब था। आसिफ साहब पार्टी को ऊपर लेके आए, बहुत पार्टी के लिए किया है, बहुत बिल्कुल सिंसियर है। आप आसिफ अली जरदारी साहब के लिए कौन सी वर्ड यूज करना चाहते हैं?
میں تو بس یہ ون بندہ ہے, اس نے دیکھو پارٹی کو بچایا ہے, ملک کو بچایا ہے. اچھا محترمہ کا سیاست آپ بھی آصفا میں دیکھ رہے ہیں یا بلال صاحب بھی؟ بلال صاحب دو A1 پارٹی کو لے کے آ رہے ہیں. صحیح, بالکل. آصفا جو ہے وہ بالکل ابھی ٹرین ہو رہی ہے, وہ بھی پارٹی کے آگے لے کے آئیں گے. اچھا سر, یہ جو عوام کے اوپر ایک ایسے سمجھے کہ بم گرایا گیا ہے, آپ کو پتہ ہے کہ مہنگائی کا, جی آپ پتہ ہے کہ مہنگائی اب اتنی تک پہنچ چکی ہے کہ غریب کیا, لیکن میرے خیال میں 90% بندہ افورڈ نہیں کر سکتا یہ مہنگائی. تو اس بارے میں آپ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ پارٹی کیا کر رہی ہے, پارٹی کون سے فرض دے رہی ہے؟ نہیں, آپ تو جنرل بات کریں, ابھی جو مہنگائی کی بات کریں, مہنگائی کی بات کر رہے ہیں. مہنگائی تو ابھی دیکھو ایران امریکہ اسرائیل کی جنگ چل رہی ہے, اس کی وجہ سے تیل نہیں مل رہا ہے. اچھے تیل جو بڑھے گا تو ہر چیز بڑھ جائے گی. صحیح. ابھی میں نے جاوید چودھری صبح دیکھ رہا تھا, تو جاوید چودھری بولا, میرا کوئی دوست تھا فرانس میں, اس میں مجھے فون کیا تو پاکستان میں تیل مجھے لا کے دو, ہمیں یہاں فرانس میں نہیں مل رہا ہے. اچھا, ریٹ تو اوپر ہو گئے, وہاں لائن میں لگتے ہیں, جب ہمارا نمبر آتا ہے تو فیول نہیں ہوتا ہے. دیکھو تو یہ جنرل مسئلہ ہے, کرائسس آیا ہے. اللہ کرے تو یہ جنگ ختم ہو جائے تو پھر مطلب نارمل ہو جائے گا. نارمل ہو جائے گا. اچھا سر, میں یہ کہوں گا کہ لاسٹ میں آپ اپنے علاقے کے حوالے سے, گھوڑا باری کے حوالے سے, آپ نوجوانوں کو یا اپنے ووٹرز کو یا اپنے پارٹی کو, لوگوں کو آپ کون سا میسج دینا چاہتے ہیں؟ نہیں دیکھو, پارٹی کو نوجوانوں کو میرا تو یہی ہے کہ منشیات کو چھوڑو. یہ گٹکا مافیا, یہ ہمارے پاس جو گٹکے ہیں, موت کی کینسر وغیرہ وغیرہ ہوتی ہے, میرا یہی میسیج ہے, آپ یہ منشیات چھوڑو, گٹکا چھوڑو, یہی میسیج ہے. باقی پارٹی میں ہم بیٹھے ہیں, پارٹی کے لیے کام کر رہے ہیں, ہمارا یہی میسیج ہے. پیپل پارٹی کا ساتھ دیں گے, نوجوان جو ہیں بالکل مطمئن ہیں, پیپل پارٹی کے ساتھ ہیں. تھینک یو. ناظرین, میں آپ کو ایک چیز بتاتا چلوں کہ آپ اور ہمارا سفر 4 سال کمپلیٹ کر کے 5ویں سال میں آپ چل رہے ہیں. 5ویں سال میں ہم نے کتنے ٹاؤن چیئرمینوں سے آپ سے بات کرائی, میونسپل چیئرمین سے آپ کو بات کرائی, MNA سے بات کرائی. 80 لاکھ کی بجٹ میں سے جو آج کے چیئرمین صاحب نے کام کرا ہے وہ قابل تعریف ہے. 80 لاکھ میں اتنا کام کرنا یہ باعث فخر کی بات ہے, اور اصول بھی یہ بنتا ہے کہ جو بندہ کام کرے اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے اور اس کو موقع دینا چاہیے تاکہ آگے چل کر وہ بہتر سے بہتر کام کرے. کیونکہ ہمارے اس میسیج کو پارٹی دیکھ رہی ہے اور عوام دیکھ رہی ہے, پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ یہ ایک بڑا کام ہے, بڑا اعزاز ہے, اپریشیٹ کرنا ایک حق بنتا ہے. ایسے کیا کر رہے ہیں, ہم اپنے پروگرام کے مطابق چلتے ہیں. پروگرام کا ٹائم کمپلیٹ ہو چکا ہے, تو لاسٹ میں مجھے رات کی شخصیت کو دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.